23वीं आयत से आज बात शुरू हो रही है और ये पूरा रुकू इसमें कुछ 15 अहकामात हैं और कुरान में मैं समझता हूँ ये एक सूरत है जहाँ इतने ज़्यादा अहकामात एक जगह आ गए हैं, वरना अहकामात आम तौर पे पूरे कुरान में फैले हुए हैं। ये एक मुकाम पे इतने अहकामात और बड़े अहम अहकामात हैं। और एक गुजारिश ये है कि जब कुरान के इन अहकामात को हम सुने तो सुनने के बाद हम अपना जायजा लें कि जिन जिन से इस किस्म की नाइंसाफ़ी हुई है वो हम नाइंसाफ़ी को दूर करने की कोशिश करें। जैसा वालिदैन के बारे में बात आई है, जो बच्चे हैं वालिदैन से जो बदतमीजी करते हैं, आज ये बात सुनने के बाद वो घर जाएं और वालिदैन से माफ़ी चाहें और अपना रवैया ठीक कर लें, तो फिर दर्स कुरान का असर होगा। ये इंफॉर्मेशन और नॉलेज के लिए सुनना ये कोई बात समझ में नहीं आती। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु, पहला हुक्म है कि और अल्लाह ताला ने ये फैसला किया, ये हुक्म किया कि यानी अल्लाह ताला आपका पालने वाला, आपके मालिक और आपके पालने वाले ने ये हुक्म दिया कि सिवाय उसके किसी और की इबादत मत करो। जरा यहाँ बहुत अहम चीज़ है, इबादत क्या चीज़ है, सिवाय उसके किसी और की इबादत मत करो। अब देखिए सूरह ज़ारियात में गालिबन 51 सूरत है, 56 आयत है, वमा खलक़तुल जिन्नी वल इंसी इल्ला लियाबुदून, कि मैंने जिन और इंसान को पैदा नहीं किया सिवाय इसके कि वो मेरी इबादत करें। तो इबादत का जो मफ़हूम है, जो मतलब है, अरबी ज़बान में अब्द जो है गुलाम को बोलते हैं। गुलामी करना यानी कुरान पे वैसे ही अमल करना जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। नमाज इबादत का एक हिस्सा है, नमाज मुकम्मल इबादत नहीं है। ये हम लोगों में थोड़ी सी गलत फहमी है, क्योंकि उसका फारसी में तर्जुमा कर लिए हम परस्तिश, तर्जुमा करके हम समझे कि भाई इबादत का मतलब परस्तिश, पूजा करना, इबादत का मतलब गुलामी करना, अल्लाह ताला के जितने अहकामात हैं उन पर चलना। अच्छा, अब यहाँ मालूम हुआ कि अल्लाह ताला ने जिनों और इंसानों को पैदा ही इसलिए किया कि वो अल्लाह ताला की गुलामी करें। इंसानों के लिए बात आ गई कुरान में कि कुरान पे अल्लाह ताला की गुलामी क्या है कि कुरान पे वैसे ही अमल करना जैसे कि अल्लाह ताला ने बताया है। अब ये मकसद हयात सूरह हूद की 7वीं आयत में फिर आया कि हमने आसमान और जमीन को 6 दिन में पैदा किया जबकि हमारा अर्श पानी पे था, ताकि देखें मन अहसना अय्युकुम अहसना अमला, कि तुम में से कौन है जो बेहतरीन अमल करता है। तो बेहतरीन अमल क्या है? अल्लाह ताला की इबादत। देखिए क्लैश नहीं हो रहा है कुरान की आयत में, मकसद में क्लैश नहीं हो रहा। अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान पैदा किए ताकि हमको आजमाएं। क्या आजमाएं? कि हम में बेहतरीन अमल कौन करता है। तो बेहतरीन अमल क्या है? अल्लाह ताला की गुलामी करना, कुरान की इत्तिबा करना, कुरान की पैरवी करना, वैसे जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा बताया, अपनी मर्जी से भी। तो पहला हुक्म आ गया कि सिवाय अल्लाह के किसी और की गुलामी मत करो। उसके बाद फौरन दूसरा हुक्म आ रहा है, वह बिल वालिदैन एहसाना, और वालिदैन के साथ एहसान करो। फिर एहसान के लफ्ज को समझिए आप। इससे पहले भी बात आई कि अरबी कुरान में 3 अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, अदल, जुल्म और एहसान। अदल क्या है? इक्वल टू, मैं आपसे 50,000 रुपये दिया था, कभी आपको जरूरत पड़ी, मैं 50,000 रुपये आपको दिया, ये अदल है। मेरे पास पैसे थे, आपको जब जरूरत पड़ी मैं अनजान हो गया, ये जुल्म है। एहसान क्या है? आपने मुझसे कहा कि भाई मुझे 50,000 की जरूरत है, तो मैंने कहा ये 1 लाख रुपये रख लीजिए आप, क्योंकि आप मेरे वक्त पे काम आए थे, ये एहसान है। तो बिल वालिदैन एहसाना का मतलब क्या हुआ कि वालिदैन ने हमसे जो कुछ किया है उससे ज्यादा तुम उनसे करो। नॉट द क्वेश्चन ऑफ ओनली रीपेइंग देम, डू एक्सेस गुड टू देम। एक चीज है, अब जिनके वालिदैन जिंदा है उनके लिए तो अहकामात आ रहे हैं। अब जिनके वालिदैन का इंतकाल हो गया उसके लिए पिछले इतवार को एक हदीस आ गई थी कि जैसे ही इंसान मरता है उसका अमालनामा बंद हो जाता, सिवाय इसके कि कोई सवाब जारिया का काम किया हो, बोरवेल खुदा दिया हो, लोग पानी पी रहे हैं, इल्म की किताबें छोड़ के गया है, लोग उससे फायदा उठा रहे हैं,
یا صالح اولاد جو اپنے مرے ہوئے والدین کے لیے دعا کرتی ہے. تو یہ اس میں یہ بھی بات آ جاتی، میرے ذہن میں یہ ہے کہ زندہ مردہ سبھی آ جاتے. اس کے بعد میں اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تخلہما اف ولا تنہرہما. اور یہ اگر تمہارے پاس بڑھاپے تک پہنچ جائیں ان میں سے ایک یا دونوں، تو ان سے اف تک نہ کہو اور ان کو جھڑکی مت دو. دیکھیے ایک خاص بات ہے، یہ اف کب ہوتا ہے؟ آپ بیٹھے ٹانگا لمبے کر کے بیٹھے ہوئے، بابا بولے میاں ذرا پانی تو پلاؤ، یہ ہے اف. یعنی اس کی تک اجازت نہیں ہے. آپ قرآن کے احکامات پہ جب اتر کے آ جائیں گے تو اس کی تک اجازت نہیں ہے کہ آپ کے منہ سے اف نکلے والدین کے لیے، کیونکہ آپ کو پالنے کے وقت انہوں نے اف نہیں کہا. جب آپ چھوٹے تھے غلاظت کر لیتے تھے، ماں باپ جو ہے آپ کے پھالیاں بدلتے تھے، کما کے لاتے تھے، کھلاتے تھے، پیٹ میں لے کے پھرے، راتوں میں جاگے، ڈاکٹروں کے پاس لے کے گئے، خرچے کرے، ہاں یہاں تک کہ غلط طریقے سے کما کے ایجوکیشن دلوائے. آج آپ اپنے بس میں کھڑے رہ کے جو ہے وہی والدین کو آپ اس قسم کی جھڑکی سے بات کر رہے ہیں. یہ ہمارا معاشرہ ہو گیا ہے آج کل. تو یہ آیت سننے کے بعد ہم میں کچھ فرق آنا چاہیے. دیکھیے ایک درس میں ایسی ہوا تھا، ایسی کوئی آیت آئی تھی تو ایک بچے کے والدہ ملے اور مل کے بولے بھائی بڑا اچھا ہے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے. وہ بچہ آیا درس سے اور آ کے پیروں پہ گر گیا. بولے مجھے معاف کر دیجیے. کیا ہے بیٹا، کیا ہو گیا تم کو، کیا معاف کرو؟ بڑا بدتمیز بچہ تھا. تو بولے یہ اثر ہونا ہے. تو یہاں یہ بات ہے کہ ہم اپنا جائزہ لیں کہ اللہ تعالیٰ یہ حکم دے رہا ہے کہ ان کو اف تک مت کہو، ان کو جھڑکو مت. اب وہ اس کا یہ واو تفسیری معلوم ہوتا ہے. جھڑکو مت کا مطلب کیا ہے؟ وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان سے آنر عزت کی بات کرو. ان سے دیکھیے آپ کیا چیز تھے، آپ والدین کے سامنے اٹھا کے پھینک دیتے آپ کو، تو آپ جتنے بڑے ہوتے بھی نہیں تھے. کیا کیا نہیں والدین تکلیف اٹھائے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے بعد والدین کا مقام آ رہا ہے. تو بھلے ان سے اف تک مت کہو، ان کو جھڑکی مت دو، بلکہ ان سے عزت سے بات کرو، آنر سے بات کرو. لوگوں کو معلوم ہو کہ بھئی یہ والدین کیسے کیسے واقعات سننے میں آتے والدین کے ساتھ جو آج کل حرکتیں ہو رہی ہیں. تو مسلم معاشرے میں یہ بات نہیں ہونا چاہیے. اگر ہم قرآن پہ عمل کرتے ہیں، قرآن کو اللہ تعالیٰ کی کتاب مانتے ہیں اور اپنے آپ کو امت محمدی میں شامل سمجھتے ہیں، تو پھر یہ ہم لوگوں میں یہ چینج آنا چاہیے. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. اور رحم کیا ہے؟ ترس کھانا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں. جو رحمان ہے فائدہ پہنچاتے ہیں. کیسا رحیم ہے بول کے ترس کھا کے فائدہ پہنچاتے ہیں. بیینیفیسنٹ اینڈ مرسیفل، انگریزی سے اردو سمجھ میں آئی ہمارے کو. ان دا نیم آف اللہ ہو از دی بیینیفیسنٹ دی مرسیفل. مرسیفل کس کو بولتے؟ ترس کھانے والا. ترس کھا کے ہم کو فائدہ. تو والدین پہ ترس کھا کر اپنے بازو جو ہے ان کے آگے جھکا دو، عاجزی کرو. بازو جھکانے کا مطلب کیا ہے؟ بازو سے خدمت ہوتی ہے، یعنی ان کی خدمت عاجزی سے کرو، ترس کھا کے ان کی خدمت کرو. ایسا نہیں سنے حضرت مسجد میں سنے آپ لوگ بوڑھے ہو گئے تو آپ کی خدمت کرنا بول کے اب کیا کرنا، اصول ہے مسلمان ہے نا کر رہے ہیں بول. نہیں، ایسا نہیں. بالکل ہمدردی سے عاجزی سے ان کی خدمت کرو، یہ احساس ہو. اس کے بعد میں اس کی وجہ بتائی جا رہی ہے. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اے میرے پالنے والے، اے میرے پالنے والے اللہ، ان دونوں پہ رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے چھوٹے سے پال پوس کے بڑا کیا ہے. ربی یعنی پال پوس کے فوسٹرڈ می، یعنی میں بالکل اس قابل ہی نہیں تھا. میں اپنا دودھ بنا نہیں سکتا تھا شیشی میں ڈال کے. آج کل جو دیکھ رہے ہیں زیادہ تر جو ہے ڈبوں کے پاؤڈروں کے دودھ چل رہے ہیں، وہ بھی جو یعنی بھائی ماں ہی تھی جو لگی ہوئی تھی، باوا تھے کما کے لاتے تھے. تو پھر اسکول میں ڈالائے، پڑھائے، لکھائے، تربیت کیے، ہاں استاد رکھے، استادی ماں رکھے، عربی سکھائے، قرآن سکھائے، نماز سکھائے، یعنی پوری تربیت جو ہے والدین کی طرف سے ہوئی. تو میں چھوٹا تھا، جس طریقے سے انہوں نے مجھ پہ ترس کھا کے مجھ کو بڑا کیا، آپ بھی جو ہے ان پہ ترس کھا کے جو ہے ان پہ رحم فرمائیے. یہ دعا ہو. اب دیکھیں یہ ایک ہی حکم میں اتنی آیات آ گئی. اس کے بعد میں بات مضمون بدلتا ہے. ربکم عالم بما فی نفوسکم.
آپ کا دیکھیے یہاں پورے رکوع میں ربی کا ربکم رب کا معنی آ رہے ہیں. اب یہ رب اللہ کیوں نہیں بولے؟ ایک بات سمجھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں اللہ کا لفظ کیوں نہیں استعمال کیا اور رب کا استعمال کیوں کیا؟ رب کے معنی مالک اور پالنے والے کے. مالک اور پالنے والے کو حق ہے یہ حکم دینے کا. وہ ہمارا مالک ہے، وہ ہمارا پالنے والا ہے. یعنی اس رائٹ سے، اس حق سے وہ ہم کو حکم دے رہا ہے کہ آپ کا پالنے والا، یعنی تم سب کا پالنے والا تمہارے نفوس میں کیا ہے، تمہارے اندر کیا ہے، تمہارے ایمان، تمہارے جذبات، تمہارے خیالات، تمہارے احساسات، سب میں زیادہ جو ہے تمہارا پالنے والا تمہارا مالک جانتا ہے. اور کون جانتا ہے؟ دیکھیے سوال یہ ہے کہ کئی وقت ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھ سکتے. کم از کم میں کنفیس کر رہا ہوں کہ کئی موقعوں پہ میں اپنے آپ کو اینالائز کیا کہ میں کیوں کیا تو مجھے جواب نہیں ملا. میں اپنے آپ کو نہیں سمجھ سکا کہ ایسی حرکت کیوں ہی مجھ سے. مگر وہ اندر کیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ وہ سمجھتا ہے. ان تکونوا صالحین فانہ کان للاوابین غفورا. اور اگر تم نیک کام کرنے والوں میں سے ہو، نیکی کرنے والوں میں سے ہو، تو بے شک وہ اس کی طرف پلٹنے والوں کے لیے غفور ہے. غفور کا مطلب کیا ہے کہ تمہاری نیک عمل کرنے میں جو تم سے غلطیاں ہو گئی ہیں اس کی سزا سے بچانے والا ہے، محفوظ رکھنے والا ہے. اگر تم جو ہے اپنا ایمان اور عمل ٹھیک رہو. اب یہاں سے خیرات کی بات شروع ہو رہی ہے. وآتی ذی القربى حقہ. اور جو قریبی رشتہ دار ہیں یا جو قریب کے جو لوگ ہیں ان کا حق دے دو. اب یہ زکوٰۃ اور صدقات کی بات ہے. والمسکین وابن السبیل. مسکین کس کو بولتے ہیں؟ ایک دیکھیے اس کے روٹ ورڈ پہ سین کاف نون پہ اگر چلے جائیں آپ تو سکن کا مطلب سکون کا، ایک جگہ بیٹھے رہنے والے. ابن سبیل کون بولتے؟ سبیل کس کو بولتے؟ راستے پہ چلنے والے. اب ہمارے پاس عام طور پہ ترجمہ اس کا مسافر ہو گیا. تو مجھے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ گھر بیٹھے مانگنے والے اور سڑکوں پہ پھر کے مانگنے والے، جو راستوں پہ پھر کے مانگنے والے ہیں، یہ دونوں کو ان کا حق دے دو. یہ زکوٰۃ اور صدقات جو ہے یہ دونوں کو دینا ہے. اور پھر مسکین کا قرآن میں ایک ڈیفینیشن یہ آیا، سورہ کہف انشاءاللہ 2-3 ہفتے کے بعد شروع ہو جائیں گا. تو اس میں ایک بات آئی کہ مسکین ایسے لوگ جو محنت کرنے کے باوجود ان کی آمدنی اتنی نہیں ہوتی کہ ان کے ضروریات پورے ہوں، ان کی مدد کرو. اور جو پھر کے مانگتے ہیں مسافر جو ہیں ان کی مدد کرو. ولا تبذروا تبذیرا. اور اڑاتے ہوئے، فضول خرچی کرتے ہوئے دولت مت اڑاؤ. اب اس کے بارے میں دیکھیے کیا آیتیں آئی ہیں کہ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں. پھر یہاں بھی سوچنا ہے کہ شیطان کیوں نہیں بولے، شیاطین کیوں بولے؟ قرآن میں یہ ایک لفظ نفات اللہ ہے، یعنی کئی مختلف بیجا طریقوں پہ جو ہم خرچتے ہیں. شیطان ایک، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں بات ملتی ہے، نماز میں بھٹکانے والا ایک شیطان الگ ہوتا، نماز میں جو بھٹکاتا ہے وہ شیطان الگ ہوتا. تو کئی شیاطین ہیں، ہم سب کے ساتھ شیاطین ایسوسیٹڈ ہیں. تو فضول خرچی کے کئی طریقے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بے شک جو فضول خرچی کرتے ہیں وہ شیاطین کے بھائی ہیں. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا. اور بے شک یہ شیطان جو تھا وہ آپ کے پالنے والے اللہ تعالیٰ کا نافرمان تھا، ان کے حکم کو نہیں مانا. وہ آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ نہیں کیا تھا. تو اس کے بھائی بنتے ہیں فضول خرچی کر کے. اب صاحب فضول خرچی کے عنوان پہ تو دیکھیے میں جیسا بولتا ہوں کہ سورہ آل عمران کی 110ویں آیت ہے کہ تم بہترین امت ہو، انسانوں کے لیے نکالی گئی ہے، جو لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتی ہے، برائی سے روکتی ہے اور اللہ پہ ایمان لاتی ہے. یہ میرے نظر میں ہمارا امتیازی نشان ہونا چاہیے تھا، مارک آف آئیڈینٹیفیکیشن، کہ لوگ ہمارے بارے میں بولیں کہ نہیں صاحب یہ مسلمان ہیں، یہ نیکی کی طرف بلاتے، برائی سے روکتے. ہمارا آئیڈینٹیفیکیشن مارک فضول خرچی ہے. ہماری شادیاں دیکھیے آپ جا کے، اب تو خیر ہر شادی میں ہو گیا. ایک بہت دن پہلے کوئی ہمارے پہچانت کے زنانے اور مردانے کے بیچ میں جو ہے موتیا کے پھولوں کی لڑی تھی پردے کے لیے. بھائی آپ مڈل ایسٹ میں کما کے آ کے تماشے کر دے رہے ہیں، یہاں آپ کے مڈل کلاس کے حماقت پسند لوگ جو ہے یہ آپ کی کاپی کرنے جاتے ہیں، پیسے نہیں رہتے قرض لیتے. یہ کیا
फूलों की जो है चादर सजाई गई, खाली जनाने और मर्दाने के बीच में जो पर्दा लगा है। हम अपने गिरेबान में मुंडी डालें, मैं खुद अपनी बेटियों की शादियों के बारे में सोचूं तो मालूम होता है कि एक सवाल का जवाब नहीं दे सकेंगे हम जो फजूल खर्ची हुई। एक दूल्हे के बैठने के पीछे का जो एक पोर्शन है 25,000 रुपये का पोर्शन है, 25,000 में बेचारे एक गरीब बच्ची की शादी हो जाती है। फिर हम लोग जो खर्च रहे तो एक ऐसा स्टैंडर्ड बना दिए कि साहब इस मैरिज हॉल में इससे कम खर्चे का हम लेते ही नहीं कॉन्ट्रैक्ट। तो सोच के देखिए कि ये हमारी बेचारी यतीम बच्चियां, बेवाएं, ऐसी गरीब बच्चियां जिनकी शादियां नहीं हो रही हैं, ये इन लोगों का कौन जवाब देगा? कौन जवाब देगा? जैसा एक सर्वे के मुताबिक बताया गया है कि हैदराबाद में 35,000 लड़कियां जिनकी शादी हो जाना चाहिए था उनकी शादी नहीं हुई। तो ये 35,000 मुसलमान मर्द जिम्मेदार हैं जो करना चाहिए था लेकिन नहीं कर रहे क्योंकि उनके पास से पैसा नहीं मिल रहा है इन लोगों को। तो यहां फजूल खर्ची की बात आ रही है। वो इम्मा तूरी जन्ना अनहुम इब्तिगा रहमतिम मिर रब्बिका तरजूहा फकुल लहुम कौलम मैसूरा। और ये जो मांगने वाले हैं, अगर तुम जो है उनसे एराज करो, तुम्हारे पास पैसे नहीं है और तुम अपने पालने वाले अल्लाह ताला से उम्मीद रखते हैं कि वो कुछ रहमत तुम पे नाजिल करेगा, तो कम अज कम उनसे खौलन मैसूरा, नरमी की, आसानी की बात करो, झिड़को मत। देखिए ये हमारी किस्मत है कि यहां बिठा दिया, तो सीढ़ियों के पास अगर नीचे बिठा देता मांगते हुए तो। मैं एक वक्त रिक्शा में आ रहा था, गन फाउंड्री में था मैं, हर तरफ से चवाव मिलता, तो वो रिक्शा वाला कुछ कुड़कुड़ आ रहा था कुछ हैदराबाद की जबान में, तो मैं भी कुछ बोल दिया है कि भाई पहले ही बात करके आए। तो वो एकदम रिक्शा रोक के पलटा और बड़े फलसफे की बात बोला जो मेरी जिंदगी चेंज हो गई। बोला बिठाया बोल के डांट रहा, खिंचाता तो मालूम होता था, तो फौरन उतर गया। तो जब कई चीजों का एहसास हुआ, एक तो हम अपनी अल्लाह ताला की रहमत को भूल रहे हैं, दूसरे उसका फलसफा बड़े बड़े प्रोफेसर ऑफ फिलॉसफी से बेहतर फलसफा है उसका, कि उसको ये कॉन्शियस है कि अल्लाह ताला उसको खिंचा रहा है और मुझे बिठाया है। अगर मुझसे खिंचाता और उसको बिठा देता तो मेरी क्या हशर होती, मेरा क्या हशर। तो यहां ये वही बात आ रही है कि किसी को मांगने की कैफियत में रख दिया है, किसी को देने की कैफियत में रख दिया है। मांगने वाले को मांगने में आजमाया जा रहा है, देने वाले को देने में आजमाया जा रहा है। तो किसकी दौलत दे रहा? मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, हमने जो तुझको दिया है उसमें से तो खर्चता है, तेरा है क्या? अरे तेरी तो जान भी नहीं है, तेरी हिदायत नहीं है, तेरा इल्म नहीं है। पूरा कुरान छान मारिया, इल्म अल्लाह ताला का दिया हुआ है, हिकमत अल्लाह ताला की दी हुई, हिदायत अल्लाह ताला की दी हुई, रिज़्क़ अल्लाह ताला का दिया हुआ है, तो कौन सी चीज है तुम्हारे पास? तो इस चीज को कॉन्शियस रहो और इनको जो है नरमी से बात करो। वला तजल यदा का मगलूलतन इला उनुखिका वला तबसुतहा कुल्लल बस्ती तखउदा मलूमम महसूरा। और अपने हाथ को अपने गर्दन से मत बांध लो और इतना भी पूरी तरीके से मत खोल दो कि तुम आखिर में बहुत ही मलामत करते हुए आजिज और मजबूर होकर बैठ जाओ। या मियाना रवि, एतदाल, मॉडेस्टी, मॉडरेट पन्ने की बात आ रही है कि भाई बखालत भी मत करो, उड़ाओ भी मत, बीच का रास्ता निकालो। ऐसी बखालत कर रहे हैं कि खाने को खाना नहीं है, हालांकि अच्छा खासा कमा रहे हैं, एक एक पैसा जोड़ के रख रहे हैं, ये बखालत भी हमारे बोले। ईमान और बुखल एक जगह जमा नहीं हो सकता, हदीस है। ईमानदार आदमी बकील नहीं होता, और ये जो फजूल खर्च शैतान का भाई होता है। तो अब ये मालूम हुआ कि हम एक बीच का रास्ता निकालें कि ना फजूल खर्ची करें ना बखालत करें, और वरना जो है बिल्कुल मलामत करते हुए आगे तो मजबूर बैठ जाएंगे। इन्ना रब्बका यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, बेशक अल्लाह ताला जिसका रिज़्क़ चाहते हैं फैला देते हैं और जिसको चाहते हैं नपा तुला एक मिक़दार से देते हैं। कि मैं क्या करूं भाई, जितना अल्लाह ताला दे रहे हैं उतना है। गरीब हूं तो अल्लाह ताला की वजह से गरीब हूं, अमीर हूं तो अल्लाह ताला की वजह से अमीर हूं, मेरा है ही क्या? ये बात समझ में आना है। अल्लाह ताला जिसको चाहते हैं यानी फैलाव देते हैं रिज़्क़ में, अल्लाह ताला जिसको चाहते हैं नपे तुले अंदाज से। देखिए इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन जो है स्ट्रेटन हो गया है। अब यहां एक बात समझना, स्ट्रेटन नहीं,
स्ट्रेटन भी जो है जमता नहीं। कदर का मतलब जो है नपा तुला, अंदाजे से, मेजर्ड आउट, बात को बेहिसाब देते। इनकम टैक्स वाले आके एसेस करने में परेशान है, कितनी दौलत है समझ में नहीं आ रहा हूं। बात का ऐसा है, मालूम है रोज के 30 रुपये कमा रहा हूं, खत्म, उसका बिल्कुल सेट है, 30 रुपीज नपा तुला है, उसमें से 20 रुपये का खाता 10 रुपये घर में लेके जाके देता है, इस तरीके से उसका बिल्कुल नपा तुला रिस्क है। ये अल्लाह ताला का इंतजाम है। इन्नहु काना भी इबादिही खबीरम बसीरा, बेशक वो अपने बंदों की खबर रखता है और देखता है, उसको मालूम है किसको कितना देना है। बात समझिए आप, ऐसी अलग टप्पू जिसको बोलते, उठा के किसी को अमीर और किसी को गरीब नहीं बनाया, उसको मालूम है किसको कितना देना है। एक फकीर को अगर दौलतमंद बना देगा, नमाजों को आता था वो नमाजें छोड़ देगा। एक दौलतमंद को अगर फकीर बना देगा तो हो सकता है बहुत शुक्र अदा करता था, ना शुक्रा हो जाएगा। देखिए, एक बात, हमारा ईमान ये होना है कि इस वक्त मेरी जो हालत है, अल्लाह ताला सब में ज्यादा बेहतर जानते हैं, और इससे बेहतर हालत नहीं हो सकती। बेस्ट हालत है। हम कितने, हमारा इल्म कितना, हमको क्या मालूम कि क्यों हमारे साथ ऐसा हो रहा है, क्या हो रहा है। बिल्कुल जो हालात हो रहे हैं, बिल्कुल ये होना था, और हमारी जिंदगी के लिए ये हालात बिल्कुल परफेक्ट हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो वो जानता है किसको कितना देना है। वला तख्तुलू औलादकुम खशियतिल इमलाक, और अपनी औलाद को गरीबी के डर से कत्ल मत करो। लोग समझते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ही था। मैं हाल हाल में BBC का एक प्रोग्राम देखा, उसमें हमारे पास ही साउथ इंडिया के बाद फैमिलीज का बताया, बच्चियों को मार डाल रहे हैं। उनका इंटरव्यू हुआ, बोले क्यों मारते, तुमको बुरा नहीं मालूम होता? तो बोले साहब, इनको पाल के 17-18 साल 20 साल तक शादी के वास्ते पैसे जमा करना, शादी नहीं करना, ये मुसलसल गम से बेहतर एक ही गम बोल के मार डालते थे। तो अल्लाह ताला जवाब दे रहे हैं, क्या है? नहनु नरज़ुकुहुम व इय्याकुम, हम उनको रिस्क देते हैं और तुमको भी रिस्क देते हैं। तुम्हारा क्या चलता है मारने का, औलाद को कत्ल करने का क्या हक है तुम्हारा? देखिए, कुरान पे ईमान अगर आएगा तो ये हरकत नहीं होगी। रिस्क के वास्ते मार रहे हैं ना तुम, रिस्क तो हम देते, तुम कौन है रिस्क देने? मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, हमने जो दिया है उसमें से करके, तुम कहां से रिस्क देते? तो हम उनको भी खिलाते हैं, तुमको भी खिलाते हैं। इन्ना क़त्लहुम काना ख़ित्अन कबीरा, बेशक इनका कत्ल करना एक बहुत बड़ी गलती है। वला तक़रबु ज़िना इन्नहु काना फ़ाहिशा वसा सबीला, और जिना के करीब भी मत जाओ, ये बेशक जो है बेहयाई की चीज है और बड़ा बुरा रास्ता है। जिना क्या है? औरत और मर्द जो शादीशुदा हैं, वो हरकत किसी और के साथ कोई मर्द या कोई औरत करे, ये जो है ये बिल्कुल ममानियत आई है, इसकी सजा आई है, 100 कोड़े मारने की, संसार की, ये तमाम जो है सजाएं आई हैं कि सोसाइटी बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो। और फिर ये जो बात आ रही है कि वला तक़रबू, यानी जिना के करीब भी मत जाओ। देखिए, कुरान में बात, जैसा कुरान की आयत पे परसों कोई साहब फोन कर रहे थे कि साहब वो शराब की आयत, शराब के साथ हराम का लफ्ज नहीं आया, इज्तिनाब का लफ्ज आया। इज्तिनाब का मतलब यह है अवॉइड करो, दूर रहो। वैसी जिना के लिए वला तक़रबू जिना, जिना के करीब भी मत जाओ। अब आप बोलेंगे साहब जिना हराम छोड़िए, करीब मत तो जाओ, बोलिए। मतलब यह है कि ये ऐसी चीज है कि इसके करीब तक मत जाओ। इसका इंटरप्रिटेशन क्या होगा कि अपनी निगाहों को नीचे रखो, क्योंकि निगाह से हर बात शुरू होती है। कुरान का हुक्म है, गालिबन सूरह नूर में बात आ जाएगी कि कुरान का हुक्म है अपनी निगाहें नीचे, मर्दों से कहो कि अपनी निगाहें नीचे रखें, औरतों से कहो कि अपनी निगाहें नीचे रखें। जब निगाह नहीं पड़ेगी तो कोई बात ही नहीं होगी ऐसी, तो इसके करीब भी मत जाओ। वला तक़्तुलुन नफ़्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक़, और अल्लाह ताला ने जिस जान का कत्ल करना हराम किया है उसको कत्ल मत करो सिवा इसके के हक पे रहकर। यानी मतलब यह है कि अगर कोई कातिल है तो इस्लामी हुकूमत में उसका कत्ल हो जाएगा। हम कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते, इस्लामी हुकूमत की बात है, हम अपने हाथ में कानून नहीं ले सकते, तो कत्ल को हराम किया गया है। वमन क़ुतिला मज़लूमन फ़क़द जअलना लिवलिय्यिही सुल्तानन फला युस्रिफु फिल क़त्ल, और जो जुल्म से कत्ल किया गया है, बिला वजह के कत्ल किया गया है, तो उनके वारिसों को अल्लाह ताला ने अथॉरिटी दी है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इस अथॉरिटी में इसराफ मत करो, ज्यादती मत करो, इन्नहु काना मंसूरा, कि तुम्हारी मदद की गई। जैसा भाई किसी के वालिद साहब का कत्ल हो गया, अब उनकी इनकम थी समझिए कि
महीने को 2000 रुपये। तो जो साहब कत्ल कर दिए, उन्होंने कुछ ऐसा डिपॉजिट कर दिए कि महीने को 2000 रुपये उनको फैमिली वालों को मिल जाए। बात समझ में आए? अब क्योंकि कुरान आपकी मदद कर रहा है, यानी ये जो खून बहा जिसको बोलते हैं, ब्लड मनी जिसको बोलते हैं, अब आप बोले कि बाबा की तो जो है 2000 थी, पैसे वाले हैं 5000 5 लाख क्यों नहीं मांगना है इनसे? तो बोले नहीं साहब, मंथली हमारे को जो है 5000 इनकम का आप इंतजाम कर दीजिए। तो मरने वाले की आमदनी सिर्फ 2000 थी, आप क्योंकि कुरान से आपको हेल्प किया गया, आप जो है 5000 का तकाजा कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला उसको भी मना कर रहे हैं कि इस तरीके से एक्सप्लॉइट मत करो क्योंकि तुम्हारी मदद की गई। एक्सप्लॉइटेशन का सवाल ही पैदा नहीं होता, कोई किसी को एक्सप्लॉइट ना करे। वला तक़रबू मालल यतीमी इल्ला बिल्लती हिया अहसनु हत्ता यबलुगा अशुद्धहु, और यतीम के माल के करीब भी मत जाओ सिवाय इसके कि अच्छे तरीके से, यहां तक कि वो अपनी जवानी को पहुंच जाए। देखिए, यतीम के माल की बड़ी बात आई है। अब कोई अमीर आदमी के पास यतीम है तो वो तो खैर उसको अपना मुआवजा लेने की भी जरूरत नहीं है, उसको खिलाने पिलाने का जो है जो भी वाजबी खर्चा होता है उसमें से ले ले। अब बाज़ लोग ऐसे हैं जो यतीम को देखने के लिए उनको भी जो है साथ अपने पलना पड़ता है, तो बिल्कुल रीजनेबल तरीके से उनमें से कुछ ले ले। अब जैसा सूरह बकरा में पहले हम पढ़ चुके हैं, वहाँ बात आई है कि बाज़ लोग यतीमों का माल जल्दी जल्दी खा जाते, ये डर के कि ये बड़े होके फिर क्लेम करेंगे, तो इन लोग बड़े होने से पहले इनका माल खा दे। बड़े हुए तो बोलना मियाँ तुम्हारी तालीम का खर्चा ऐसा हुआ वो हुआ, चलो, तो ऐसी बात मत करो। अब ये बड़ी हमारी खास माशरे की बात आ रही, वह औफू बिल अहद इन्नल अहदा काना मसूला, और अपने वायदे की पाबंदी करो क्योंकि वायदों की पूछ होगी। हो आ रहा हूं कल, नहीं आया बेचार, सपा दिए दिन भर, पूछ होगी इसकी, ऐसा नहीं छूटेंगे आप। उसके बेचारे के कई इंपॉर्टेंट काम थे, वो छोड़ के आप आ रहे हैं, आपके इंतजार में बैठा हुआ था। फिर एक वायदा जो है दफ्तर को वक्त पे जाने का एक वायदा है, स्कूलों को वक्त पे जाने का एक वायदा है, कर्ज लिए तो वापसी करने के कुछ वायदे हैं, पंक्चुअलिटी के वायदे हैं, शादी ब्याह के वायदे हैं। आप लिख दिए कि इंशाअल्लाह मेरी बेटी का निकाह जो है 6:30 बजे होगा, ये भी वायदा है। लोग आके बैठे हुए हैं अपने जरूरी काम, भाई कई डॉक्टर्स हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, कई वकीला हैं जो मौकिला उनके दफ्तरों में बैठे हुए हैं, पूरों को रोक के रखे हैं, दूल्हे मियाँ 9:30 को आ रहे हैं, ये वायदे की पूछ हो गया। देखिए, यहां ये बात समझने की है कि अगर हम इन तमाम चीजों पे अमल करते तो आज हमारा इम्पैक्ट ही अलग होता, दूसरों पे हमारा इम्पैक्ट ही अलग, हमारा इम्पैक्ट कुछ उल्टा हो रहा है। जैसा मेरे से कोई एक हमारे गैर मुस्लिम दोस्त पूछे थे कि साहब, इज इट ऑस्पिशियस इन मुस्लिम्स टू पोस्टपोन द टाइम ऑफ मैरिज एज इट इज ऑस्पिशियस विद अस टू हैव द मैरिज ऑन डॉट। 6:20 बोले तो 6:20 में होता उनका, हमारे पास 6:30 बोले तो आज के बोले थे, अगर 6:30 बोले कभी भी होंगे, सुबह तक होते, ये हमारा मामला है। तो वायदों की भी जो है पूछ होगी। वो ऊफुल कैला इजा किलतुम, और जब तुम नापो तो पूरे का पूरा नाप दो, वजीनु बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम, और सीधे तराजू से तोलो। देखिए, कोई चीज नहीं छोड़ी गई, बिजनेसमैन को भी जो है हुक्म आ गया, नाप तोल में कमी मत करो। पूछा जाए भाई आपसे जो खरीद रहा वो नहीं देख रहा, लेकिन ऊपर वाला बराबर देख रहा। आप अगर इस बात का शऊर रखते हैं तो फिर कांटा इधर उधर नहीं होगा, बिल्कुल जो है ईमानदारी का। उसकी वजह बता रही, ज़ालिकुम खैरुन व अहसनु तावीला, ये बेहतरीन चीज है और नतीजे के लिहाज से भी बहुत बेहतरीन इसका नतीजा निकलेगा, माशरा ही अच्छा हो जाएगा। आजकल क्या है, पूरा धोखा ही धोखा है, ये धोखे का कोई किसी पे भरोसा नहीं कर सकता। तो ये सब ठीक हो जाएगी। फिर ये हम लोगों के लिए बड़ी खास आयत आ रही है, वला तख्फू मा लैसा लका बिही इल्म, और ऐसी चीज के पीछे मत पड़ो जिसका तुमको इल्म नहीं है। कुरान हदीस में है तो उस पर अमल होगा, कुरान हदीस में नहीं है तो फिर उस पर अमल नहीं होगा। बात बिल्कुल क्लियर है। देखिए, हमारे खानदानों में बात चीजें चल रही हैं, जरा पूछ लें किसी से कि भाई ये क्यों कर रहे हैं, तो उसका जवाब ये होता, भाई अब फैमिली ट्रेडिशन है, दादा परदादा से यार आज तक नहीं पूछे, आपको उसके पूछ रहे हैं सामने के बच्चे, ऐसी बात आती है। तो ये हम रिसर्च करें कि भाई ये कुरान की किसी आयत में हुक्म आया है, इसका नहीं आया है, कोई ज़ईफ से ज़ईफ हदीस इसमें आई है नहीं आई है।
جن बुजुर्गों के नाम पे आप इस किस्म की चीज करते हैं, उनके तालीमात में कहीं ऐसा मिलता है? नहीं मिलता है. कि कौन बोले करो बोल के आपको? तो खुदा ये हुक्म आ रहा है कि वला तख्फू मा लैसा लका बिही, यानी ऐसी चीज के पीछे मत पड़ो जिसका तुमको इल्म ही नहीं है, उसकी इत्तिबाई मत करो. इन्न समा वल बसरा वल फुअदा कुल्लू उलाइका काना अन्हु मसूला, यानी बेशक तुम्हारे कान, तुम्हारी आंख, तुम्हारे दिल और दिमाग, हर एक से उनके बारे में पूछा जाएगा. सुना था ऐसी बात, देखा था ऐसी बात, सोचा समझा था ऐसी बात? किस अथॉरिटी पे तूने ऐसा किया? फिर और एक मतलब यह आता कि कान से क्या सुना पूछा जाएगा. कुरान सुना, फजलियात सुनते बैठा था. इस तरीके के साथ है हमारे अज़ां, टीवी पे अज़ां ओवरलैप हो रही है. हैया अला सलाह वहां बोल रहे हैं, यहाँ बोले अरे वो मैं गया था कि मर गई तो कैसा होगा, बीमार है हॉस्पिटल में पूरे घेरे हुए हैं, ऐसा जैसा अपने रिश्तेदार हैं. ये है घर घर की बात है. तो एक मतलब उसका ये होता है कि देखो तुम क्या सुन रहे हो पूछा जाएगा, तुम क्या देख रहे हो पूछा जाएगा, तुम क्या सोच समझ रहे हो पूछा जाएगा. हर एक के बारे में इनका सवाल होगा. वला तमशी फिल अर्ज़ी मरहा, और जमीन पर अकड़ के मत चल. और फिर इन्नका लन तखरिकल अर्ज़ा व लन तबलुगल जिबाला तूला, ना तो जमीन को फाड़ सकता है, ना तू जो है पहाड़ की लंबाई तक पहुंच सकता है. फट जाएगा, अगर ज्यादा जो है तलने को जाएगा तो जो फट जाएगा सीधा. नहीं है. इनके सारी चाल से भी इनके सारी जाहिर हो कि भाई हाँ ये लोग अपने आप को बिल्कुल ही मॉडेस्ट समझते हैं. देखिए यानी चाल से आदमी, आपका जो पहला इंट्रोडक्शन होता किसी से, आपके एक्सटर्नल रवैये से होता. आप बिल्कुल जो है इस तरीके से हाँ बोलिए जनाब बोले तो उन्हें अंदर बहुत अच्छा होगा, लेकिन ये जो रवैया होता है एक्सटर्नल, तो इसलिए बोल रहे हैं कि जो है जमीन पे अकड़ कर मत चल. तू ना जमीन को फाड़ सकता है, ना पहाड़ों की बुलंदी को पहुंच सकता है, तो फिर क्यों अकड़ता है? कुल्लू ज़ालिका काना सय्यहु इंद रब्बिका मकरूहा, इन तमाम चीजों की जो बुराई है आपके पालने वाले अल्लाह ताला के पास नापसंद है. अब ये जो 14-15 अहकामात आए हैं, इनकी तमाम बुराइयां जो अल्लाह ताला के पास नापसंद है. ज़ालिका मिम्मा औहा इलैका रब्बुका मिनल हिक्मा, और ये हिकमत की वो बातें हैं जो आपको जो वही की जाती है, उसमें से ये तमाम हिकमत की बातें हैं. ये हिकमत की बात क्या है? हिकमत क्या है? हिकमत विजडम की बात है, दानाई की बात है. हिकमत फैसले की बात है, अल्लाह ताला का ये फैसला है. हिकमत में अहकामात आ जाते हैं, ये अहकामात है. हिकमत में इस्तेहकाम है, फर्मनेस है. इसमें फर्मनेस है. कुरान का हुक्म ना अब तक बदला, ना बदल सकता, ना कोई बदल सकता है. तो ये हिकमत की बातें हैं जो आपके ऊपर वही वो करते हैं. फिर जो अल्लाह ताला अपने बारे में बोल रहे हैं उसी पे बात खत्म हो रही है. वला तजल मा अल्लाहि इलाहन आखरा फतुल्खा फी जहन्नमा मलूमम मदहूरा, और अल्लाह के साथ किसी और को खुदा मत बना, ऐसा ना हो कि तू जहन्नुम में मलामत करते हुए ठुकराए हुए फेंक दिया जाए. अल्लाह के साथ सिवा जो है किसी और को इलाहा मत बना. देखिए हमारा जो सब में बड़ा इलाह है वो अंदर बैठा है. कुरान में 2 मुकामात पे बात आई है कि इन्होंने अपनी ख्वाहिशों को अपना इलाहा बना रखा है. इन्होंने अपनी ख्वाहिशों को अपना इलाहा बना रखा है. ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इलाहा नहीं. तो जिस दिन हम ला इलाहा इल्लल्लाह को कमिट करेंगे, मानेंगे, उस दिन अपनी ख्वाहिश को भी तोड़ के फेंक देंगे. आज से मेरी कोई ख्वाहिश भी, कमिटमेंट वो है. देखिए कलमा एक कमिटमेंट है. कल ही किसी से कोई बात हो रही थी कि साहब ये फलाना ऐसा अमल नहीं करता होने. देखिए अमल के लिए कमिट, आप एक कमिट कर लीजिए कि इंशाअल्लाह मैं रोज 5 नमाज पढ़ूंगा. कमिटमेंट करेंगे तो फिर नमाज होगी. कमिटमेंट ही नहीं. इत्तेफाक से मस्जिद के सामने से गुजर रहा था, इत्तेफाक से एक दोस्त मिलकर ढकल के अंदर कर दिया हमने. ये नहीं होता कमिटमेंट. तो यहाँ अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो सिवाय अल्लाह के किसी और को खुदा मत मानो, कोई और को अथॉरिटी मत मानो. अब हमारे बस में जो अब असल अथॉरिटी है वो हमारी ख्वाहिश नफ्स, हमारा डिजायर जिसको बोलते हैं. तो अपने डिजायर को भी मत मानो सिवाय अल्लाह ताला के. वला तजल मा अल्लाह इलाहन आखरा फतुल्खा फी जहन्नमा मलूमम मदहूरा. अब यहाँ जो है एक समरी के तौर पे मैं ये लिख दिया हूँ ये अहकामात कि अल्लाह ताला के बारे में है, वालिदैन के बारे में है, खैरात के बारे में है.
فضول خرچی کے بارے میں ہے، اعتدال کے بارے میں ہے، بچوں کو قتل کرنے کے بارے میں ہے، زنا کے بارے میں ہے، قتل اور یتیم اور وعدوں کی پابندی، ناپ تول، جہالت میں عمل کرنا اور فخر اور شرک، یعنی یہ 14-15 احکامات ایک جگہ پہ آ گئے ہیں۔ اب آگے بڑھیے، فَأَصَافَكُمْ رَبُّكُمْ بِالْبَنِينَ وَاتَّخَذَ مِن مَلَائِكَتِهِ إِنَاثًا، تو کیا تمہارے پالنے والے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بیٹے بنائے اور خود جو ہے ملائک میں سے بیٹیاں چن لی؟ اب یہ جو مشرک تھے وہ لوگ یہ بولتے تھے کہ یہ ملائک جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، نعوذ باللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کو بیٹیاں اور خود اپنے کو بیٹے، بیٹی ہوتی تو جو ہے منہ لٹکا لیتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ ان سے سوال کر رہے ہیں کہ فیصلہ قرآن ہے کہ انکم لتقولون قولا عظیما، بے شک تم جو ہے ایک بہت بڑی سخت بات بولتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں بناتے ہو، بیٹے بناتے ہو، بہت سخت بات بولتے ہو، بری بات بولتے ہو۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا، اور ہم نے اس قرآن میں باتوں کو مختلف طریقے سے پھیر پھیر کے پلٹا پلٹا کے مختلف طریقوں سے سمجھایا ہے تاکہ تم اس کو یاد رکھو یا تاکہ تم اس سے نصیحت حاصل کرو۔ پھیر پھیر کے سمجھانے کی کیا بات ہے؟ ایک صاحب پوچھے کہ بھائی صاحب یہ گولکنڈا ہوٹل کہاں ہے؟ میں اشتہار نہیں دے رہا ہوں، ایک دم نام آ گیا۔ اب ایک صاحب بولے صاحب آپ لکڑی کے پل سے نکلیے، ایسا نہیں سمجھا؟ اچھا فرض کیجئے آپ مہدی پٹنم سے آ رہے ہیں، اسی بات کو آپ دوسرے طریقے سے سمجھا رہے ہیں۔ یہ پورا قرآن بھرا ہوا ہے چیزوں سے، ہم نوٹس نہیں کر رہے، ادھر سے پتہ نہیں سمجھ رہے ہیں۔ اچھا مہدی پٹنم سے آ رہے ہیں آپ، اچھا آپ اے سی گھاٹ سے آ رہے ہیں، بازار گھاٹ سے نکل کے آ رہے ہیں، آپ مختلف طریقوں سے بتا رہے ہیں۔ کیسا فرض کیجئے ادھر سے آ رہے ہیں آپ، خیرآباد سے آ رہے ہیں، مگر پتہ ایک ہی کا بتا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ دیکھو قرآن میں ہم باتوں کو مختلف طریقے سے پلٹا پلٹا کے پھرا پھرا کے سمجھا رہے ہیں تاکہ تم یاد رکھو۔ اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، کتنے وقت آیا؟ بار بار وہی بات بول رہے، ارے ایک وقت بول دیا نا، ابھی سمجھ نہیں، یہ بار بار یاد دلانے کی چیز ہے۔ 650-700 پیجز کی کتاب ہے، یہ ایک سٹنگ میں ختم نہیں ہوتی، جب کھولیں گے تو بعض اہم مسئلے اس میں آئیں گے۔ ریپیٹیشن کا مقصد سمجھنا ہے، کیوں ریپیٹ کیا گیا ہے۔ ہم فزکس کی کتاب پڑھتے، فزکس کی کتاب میں ہیٹ کے چیپٹر میں ہیٹ کے چیزیں آگے، لائٹ پڑھ رہے ہیں تو لائٹ میں ہیٹ کی بات ریپیٹ نہیں ہوتی اس میں، وہیں کا وہیں آ گیا۔ یہ انسان کی لکھی ہوئی کتاب ہے، یہ خالق کائنات اللہ تعالیٰ کی لکھی ہوئی کتاب۔ معلوم ہے کہ ایک سٹنگ میں نہیں پڑھیں گے یہ لوگ، بلکہ حکم یہ ہے کہ اتنا ہی پڑھو جتنا آسانی سے سمجھ سکتے ہو۔ اگر نیند آنے لگے، سمجھ نہیں پا رہے ہو تو بند کرو، رکھ دو۔ دیکھیے پڑھائی کے معاملے میں بھی یہی ہے، فزکس ہے، آپ کو سمجھنا ہے، اگر نیند آ رہی بند کر کے رکھ دینا، نہیں تو سمجھ لو، خالی انگریزی پڑھ کے کیا کرتے ہو، اس کی مسئلہ سمجھنا ہے اندر کا۔ تو مختلف طریقے سے جو ہم پھیر کے قرآن کو سمجھاتے ہیں، وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا، اور یہ جو کافر ہیں ان میں سوائے نفرت کے اور کوئی چیز نہیں بڑھتی۔ یعنی ہم مختلف طریقے سے سمجھا رہے ہیں لیکن ان میں سوائے نفرت کی اور کوئی چیز نہیں بڑھتی۔ قُل لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ إِذًا لَابْتَغُوا إِلَىٰ ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا، اور جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں اگر اللہ کے ساتھ اور بھی خدا ہوتے تو پھر یہ پورے کے پورے عرش والے پہ حملہ کرتے، عرش پر قبضہ حاصل کرنے کے لیے۔ کبھی ایسا سنا ہے، کبھی ایسا دیکھا ہے، کہیں انتشار ہے، کہیں کیا یونیفارمٹی ہے؟ ہاں، بلینز آف ہیونلی باڈیز، بلینز آف آربٹس، کہیں سمجھ میں نہیں آیا، کوئی پولیس والا نہیں ہے، کہیں ٹکرا نہیں ہو رہے ہیں، کہیں ایکسیڈنٹس نہیں ہو رہے ہیں، کہیں لیٹ نہیں ہو رہا، فلانا پلانٹ فلانے دن دکھنا بولے تو فلانے دن دکھ رہا، فلانے تاروں کا جھرمٹ فلانے دن دکھنا بولے تو دکھ رہا، لونر ایکلپس سولر ایکلپس آپ کے کیلنڈر میں لکھا ہوا ہے، برابر وہ ٹائم پہ وہ وقت پہ جو ہے برابر سورج گہن اور چاند گہن ہو رہا ہے۔ اگر کئی ہوتے تو تماشا ہو جاتا تھا۔ دیکھیے ایک بات، ایک بالکل لاجک ہے، اگر کئی خدا ہوتے تو تماشا ہو جاتا تھا ساری کائنات میں، ایک ہی خدا ہے، یہ بات کو مانو۔ اب یہ بڑی خاص آیتیں آ رہی ہیں، سبحانہ و تعالی اما یقولون علوا کبیرا، یہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ جو لوگ بیان کرتے ہیں اس سے اللہ تعالیٰ پاک ہیں، بری ہیں، ڈیفیکٹ لیس ہیں، بہت ہی بہت بلند ہیں۔ ہم امیجن نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ کتنے بلند ہیں، یہ جو بےہودگی کی باتیں کر رہے ہیں۔ تسبح لہ السماوات سبع والارض ومن فیہن، یعنی 7 آسمان اور زمین اور جو کوئی ان میں ہے
اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے یا کرتی ہے. اب تسبیح کے معنی سمجھنا ضروری ہے قرآن سے. سورہ مزمل کی 7ویں آیت ہے اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا. دیکھیے سمجھیے بڑی خاص بات ہے. بہت سے لوگ مس کر رہے ہیں تسبیح کے معنی. قرآن کو قرآن سے سمجھنا ہے. تسبیح کو قرآن نے کیسا سمجھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ بے شک دن کے وقت آپ کو سبحن طویلا بہت لمبی سبھا مصروفیت ہوتی ہے. سبھا کا مطلب کیا ہوا؟ مصروفیت. ہاں تو ایک تو مطلب تسبیح ہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ، اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. تسبیح کے بھی معنی آ رہے ہیں. قرآن کو قرآن سے اگر آپ سمجھنے بیٹھے تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ 7 آسمان اور زمین اور ان میں جو کوئی ہے وہ آپ کے احکامات کی پابندی میں مصروف ہے. میں قرآن سے قرآن کو سمجھانے کی کوشش کروں. تسبیح بیان کرتی ہے. میں آپ کو مثال بھی دے دیتا ہوں کہ صحابہ نے شاید پہ غالباً پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہر چیز کیسے تسبیح بیان کرتی ہے؟ آپ نے ہاتھ میں مٹی لی اور صحابہ کے کان پہ لگائی، اس سے آواز آ رہی تھی سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ تھا. میں اٹھایا تو نہیں آئیں گی آواز. جس کھجور کے پیڑ پہ آپ ٹیکا لے کے جو ہے خطبہ دیتے تھے ممبر بننے کے بعد جب آپ وہ چھوڑ دیے تو وہ ممبر سے رونے کی آواز آتی تھی. غم میں جو ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیکا دینا چھوڑ دیے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے. یہ ایک بات ہے. یہ جذباتی انٹرپریٹیشن ہے. ایک انٹلیکچوئل انٹرپریٹیشن اس کا ہونا ہے. آج کے دور کے لحاظ سے ایک انٹرپریٹیشن ہونا ہے جو قرآن کے خلاف نہیں جانا. سبحن طویلا کو قرآن نے سمجھایا کہ دن میں آپ کو مصروفیت ہوتی ہے تو 7 آسمان اور زمین اور جو کچھ اس میں ہے سب اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی میں مصروف ہیں. اچھا پھر اس کے بعد میں کہا کہ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کی تسبیح میں اس کی تعریف کرتے ہوئے مصروف نہیں ہے لیکن تم ان کی تسبیح نہیں سمجھ سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے سمجھا دیا. اب یہ مصروفیت کی اگر آپ مانے لیں تو ہم ان کی مصروفیت کو بھی نہیں سمجھ سکتے. چلیے ایک چھوٹی سی مثال لیں. گھاس. ہم گھاس کو کیا بولتے ہیں؟ ارے گھاس بھی نہیں ڈالتے. اتنی حقیر چیز سمجھتے. آج اگر دنیا سے گھاس نکال لی جائے تو پوری جغرافی بدل جائے دنیا میں. کئی بکریاں گائے بھینس مر جائیں اگر خالی گھاس. آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ تو اب یہ معلوم ہوا کہ تسبیح کیا ہے؟ اپنے وجود کے مقصد کو پورا کرنا. یہ تسبیح ہے. ٹو فلفل دا ڈیوٹی اسائنڈ ٹو یو. پنکھے کا کام کیا ہے؟ ہوا دینا. یہ اس کی تسبیح ہے. لائٹ کا کام کیا ہے؟ روشنی دینا. یہ اس کی تسبیح ہے. اس کا کام کیا ہے؟ آواز کو بڑھا کے پہنچانا. یہ اس کی تسبیح ہے. پھر میری آپ کی تسبیح کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. میری آپ کی تسبیح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہیں. یہ آپ کی میری تسبیح. تسبیح ہے سبحان اللہ الحمدللہ اپنی جگہ پہ بس میں بیٹھے ہیں آپ کچھ بھی کرنا نہیں ہے تسبیح پڑھ لے رہے ہیں کوئی نہیں روک رہا اس سے. لیکن تسبیح کا یہ مفہوم انٹلیکچوئل مفہوم سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ایوری تھنگ ہیز بین کریٹڈ فار اے پرپز اور ایوری تھنگ کریٹڈ از پرفیکٹ فار دا پرپز فار وچ اٹ ہیز بین کریٹڈ. یعنی ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے کمال تک پہنچا کے پیدا کیا ہے جس مقصد کے لیے اس کو پیدا کیا ہے. ایک بات ہے اے پرفیکٹ گاڈ کیناٹ ہیو این امپرفیکٹ کریشن. بات سمجھیے. اللہ تعالیٰ کامل ہیں پرفیکٹ ہیں ان کا کریشن بھی پرفیکٹ ہے. ہم اگر مقصد وجود اگر سمجھیں برابر ایک شرابی ہے اس کا وجود ہی شراب کو بدنام کرنا ہے. وہ اپنے مقصد کے لیے بہترین پیدا کیا گیا ہے. ہم وہ نظر سے نہیں دیکھ رہے ہیں شرابی کو. شراب کی ممانعت آئی ہے قرآن میں. پی کے موہری میں پڑا ہوا ہے. اپنے مقصد کو پورا کر رہا ہے. آپ کو پیغام دے رہا ہے
کہ تمہارے قرآن میں جو شراب کی ممانعت آئی ہے اس کے خلاف اگر تم جا کے شراب پیو گے تو اس طریقے سے تم پڑے رہو گے. پرفیکٹ ایگزامپل ہے. ہم یہ اس کو نہیں. تو تسبیح کا مطلب کیا ہوا کہ ساری کائنات اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات کی تعمیل میں مصروف رہنا ساری کائنات کی تسبیح ہے. اور ہماری تسبیح اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا یعنی قرآن پہ ویسے ہی عمل کرنا جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. تو پھر اللہ تعالیٰ فرمانا ہے کہ انہ کان حلیما غفورا، بے شک اللہ تعالیٰ حلیم ہے، درگزر کرتے ہیں. ایک چھوٹا بچہ ہے آ کے چپ کان میں جو ہے کچھ پر وہ کر رہا ہے، دیکھا میں بچہ ہے، درگزر کر رہا ہوں، بچہ ہے، ایک مارا تو بیٹھ جائیں گا وہ. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمارے سے معاملے کرتے ہیں، درگزر کرتے ہیں. چھوڑو، مجبور ہیں، کمزور ہیں، چھوڑو، کمزور پیدا کیے گئے ہیں، چھوڑو. حلیم، درگزر کرتے ہیں. غفور ہیں، سزاؤں کو جو ہے درگزر کرتے ہوئے سزاؤں کو اس سے بچا لیتے ہیں.